रहे हैं निगाहे उर्दू। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खूबसूरत शानदार नातिया कलाम आवाज़ पेशकश निसाइशा। तमाम देखने वालों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके। आइए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हुए वीडियो को लाइक कर दीजिए। आप खैरुल बशर, आप खैरुल वरा, आप खैरुल बशर, आप खैरुल वरा। मुस्तफ़ा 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 मुस्तफ़ा, बाद अल्लाह के आला है रुतबा तेरा, बाद अल्लाह के आला है रुतबा तेरा। मुस्तफ़ा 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 मुस्तफ़ा, ए हबीबे खुदा खातमुल मुरसलीन, ए हबीबे खुदा खातमुल मुरसलीन। आपसे चमकी इंसानियत की जबीं, आपसे चमकी इंसानियत की जबीं। आपके दर का खादिम है रूहुल अमीन, आपके दर का खादिम है रूहुल अमीन। ए मोहम्मद तेरा कोई सानी नहीं, ए मोहम्मद तेरा कोई सानी नहीं। आपके लिए ही ए रसूले अमीन, आपके लिए ही ए रसूले अमीन। रब ने पैदा किए आसमानो ज़मीन, रब ने पैदा किए आसमानो ज़मीन। मुक्तदी अंबिया, मुक्तदी अंबिया, आप हैं मुक्तदा, आप हैं मुक्तदा। मुस्तफ़ा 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 मुस्तफ़ा, आपने रब से हमको किया आशना, आपने रब से हमको किया आशना। हमको दिखलाया तौहीद का रास्ता, हमको दिखलाया तौहीद का रास्ता। आप उम्मत के रहबर हैं और पेशवा, आप उम्मत के रहबर हैं और पेशवा। बहरे ज़ुल्मात में आप हैं आसरा, बहरे ज़ुल्मात में आप हैं आसरा। उम्मती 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 ए खुदा, उम्मती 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 ए खुदा। रोज़ महशर में होगी तेरी ये सदा, रोज़ महशर में होगी तेरी ये सदा। आप तारीकियों में रोशन दिया, आप तारीकियों में रोशन दिया। मुस्तफ़ा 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 मुस्तफ़ा, तुझ पे कुरान नाजिल खुदा ने किया, तुझ पे कुरान नाजिल खुदा ने किया। बन के जन्नत महकता हुजरा तेरा, बन के जन्नत महकता हुजरा तेरा। रब ने की आपके हुस्न पे इंतहा, रब ने की आपके हुस्न पे इंतहा। मौजज़े सारे नबियों के तुझ में आया, मौजज़े सारे नबियों के तुझ में आया। आप पहुँचे हैं एक शब में अर्शे ओला, आप पहुँचे हैं एक शब में अर्शे ओला। और की गुफ्तगू रूबरू ए खुदा, और की गुफ्तगू रूबरू
آپ کا مرتبہ عقل سے ماورا، آپ کا مرتبہ عقل سے ماورا، مصطفیٰ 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 مصطفیٰ۔ ذرا غور فرمائیے، آپ شمس و ضحیٰ، آپ بدر الدجا، آپ شمس و ضحیٰ، آپ بدر الدجا، آپ کے دم سے روشن غار ثور و حرا، آپ کے دم سے روشن غار ثور و حرا، ہے سراپا ہدایت تیری ہر ادا، ہے سراپا ہدایت تیری ہر ادا، میرے ماں باپ ہوں آپ پر ہی اب فدا، میرے ماں باپ ہوں آپ ہی پر اب فدا، آپ کے ایک اشارے پر اے مصطفیٰ، آپ کے ایک اشارے پر اے مصطفیٰ، سر جھکائے کمر بھی دو ٹکڑے ہوا، سر جھکائے کمر بھی دو ٹکڑے ہوا، پڑھتے ہیں تجھ پر آدم بھی صلی علی، پڑھتے ہیں تجھ پر آدم بھی صلی علی، مصطفیٰ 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 مصطفیٰ، یا محمد مصطفیٰ میں ہوں تیری غلام، یا محمد مصطفیٰ میں ہوں تیری غلام، مجھ کو بھی ہو عطا آب کوثر کا جام، مجھ کو بھی ہو عطا آب کوثر کا جام، آپ کی ذات پہ ہو کروڑوں درود و سلام، آپ کی ذات پہ ہو کروڑوں درود و سلام، لب پہ ہو تیری نعت صبح و شام، لب پہ ہو تیری نعت صبح و شام، کس قدر ہے بلند آپ کا مقام، کس قدر ہے بلند آپ کا مقام، ہے کلام آپ کا میرے رب کا کلام، ہے کلام آپ کا میرے رب کا کلام، آپ سے ہی دنیا میں حق کی ضیاء، آپ سے ہی دنیا میں حق کی ضیاء، مصطفیٰ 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 مصطفیٰ۔ غور فرمائیے، آپ نے رب سے ہم کو کیا آشنا، آپ نے رب سے ہم کو کیا آشنا، ہم کو دکھلایا توحید کا راستہ، ہم کو دکھلایا توحید کا راستہ، آپ امت کے راہبر ہیں اور پیشوا، آپ امت کے راہبر ہیں اور پیشوا، بحر ظلمات میں آپ ہیں آسرا، بحر ظلمات میں آپ ہیں آسرا، روز محشر میں ہوگی تیری یہ صدا، روز محشر میں ہوگی تیری یہ صدا، آپ تاریکیوں میں روشن دیا، آپ تاریکیوں میں روشن دیا، مصطفیٰ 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 مصطفیٰ، جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، نگاہ اردو چینل کی جانب سے یہ خوبصورت شاندار نعتیہ کلام پیش کیا جا رہا تھا۔ آواز و پیشکش مس عائشہ۔ تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ نئے ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ ویڈیو اچھی لگے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں اور دیکھتے رہیں نگاہ اردو۔
اپنا بصد کو یقین